I am speechless. लेकिन आज मैं सिर्फ इतना ज़रूर कहता हूँ कि मेरे पास अल्फाज बिल्कुल नहीं है खान साहब के शुक्रिया अदा करने का, या जो उन्होंने एतमाद किया मेरे ऊपर, या मेरे ज़िले के ऊपर, या KPK के ऊपर, या हमारी पूरी टीम के ऊपर। इसका मेरे पास अल्फाज नहीं है शुक्रिया अदा करने के लिए। लेकिन मैं खान साहब के नॉमिनी नुमाइंदा जाननशीन के हैसियत से हूँगा। PTI वही है जो खान साहब की है। खान साहब लीडर है, चाहे वो जेल के अंदर है चाहे वो जेल के बाहर है। खान साहब लीडर, चेयरमैन थे, चेयरमैन है और इंशाअल्लाह ताहयात चेयरमैन रहेंगे, ये फैसला हो चुका है। मैं उस वक्त तक इस सीट पे अपनी जिम्मेदारियां निभाऊंगा जब तक खान साहब वापस अपनी सीट पे बाइज्जत तौर पे वापस नहीं आते, और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं होगा जब वो बड़े असूख के साथ इंशाअल्लाह ताला वापस आएंगे। हो सकता है कल ही हो, अल्लाह करे कल ही हो। लेकिन इतनी ये जरूर बताता हूं कि हमारा नजरिया वही है, PTI वही है, काम वही है, स्ट्रगल वही है जो खान साहब ने इब्तिदा की और खान साहब चला रहे। वही हमारा अव्वल है, वही हमारा आखिर है, वही हमारा नजरिया है जो खान साहब का है। मैं सिर्फ आपसे फिलहाल इतनी दुआ की अपील करता हूं, अल्लाह हमें हिम्मत दे कि इस बारी जिम्मेदारी को हम मुश्किल वक्त में निभा सके। कि जिन लोगों ने यहाँ तक हमें ले आए और ये स्टेप खान साहब ने लेना पड़ा, ये दिन वापस रिवर्स हो जाए और वापस अवाम का असल लीडर वो वापस अवाम में आके खड़े हो सके। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। वन एट ए टाइम प्लीज। जाहिर बात है कि जो पॉलिटिकल ऊंचा बोल है पाकिस्तान में, जो आपकी जो पॉलिटिकल वर्कर है उनकी तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया था जब नाम सामने आ रहे थे कि जो पीछे निगरान चेयरमैन होगा जो भी होगा वो भी पॉलिटिकल वर्कर होना चाहिए, ना कि वकील। जब एक मिनिस्टर आएगा, जब वकील आएगा, चेयरमैन बनेगा, तो क्या जो इख्तिलाफात सामने आ रहे थे, जो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे थे, वो किस तरह दूर होंगे? जी देखिए, जिस मैंने कहा कि जो कदावर शख्सियात थी बहुत सारी, वो चूँकि अपने मुस्तकिल ओहदों पे अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं, तो इसलिए उनको एक टेम्परेरी एक आर्जी तौर पे केयर टेकर सेटअप में लाने का कोई फ़ायदा नहीं था। जो बैरिस्टर साहब हैं वो नॉमिनी हैं इमरान खान साहब के, और इसीलिए वकील को चूज़ किया गया ताकि वो अपना जो इंस्ट्रक्शंस उनको मिलती रहेंगी वो उसके मुताबिक एक्ट करते रहेंगे। पॉलिटिकल फिगर्स अपने अपने काम कर रहे हैं। जब इमरान, ये चूँकि आप समझिए कि टेम्पररी अरेंजमेंट है, इसलिए इसमें कोई परमानेंट हम पॉलिटिकल फिगर नहीं लाना चाहते थे। एक सेकंड प्लीज, वन एट ए टाइम। सर अली जफर साहब पहले आए हैं जी, पहले बात करें। सर इस तरह तो नहीं है कि जो आपकी सियासी मुखालिफिन है उनकी ये ख्वाहिश थी कि इमरान खान को किसी तरीके से साइड पे किया जाए, तो क्या वो अपने मकसद में कामयाब तो नहीं हो गए? और अगले इलेक्शन में खान साहब तो आप देख रहे कि वो बाहर ही होंगे इलेक्शन से। देखिए जी, ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट उसी जो स्ट्रेटजी है दूसरी साइड की, उसी का तोड़ है। ये उसी का तोड़ है जो कि जो स्ट्रेटजी है दूसरी साइड की, ये जो हमने फैसला किया, ये उसी स्ट्रेटजी की काउंटर स्ट्रेटजी है। ये कोई -1 नहीं, जिस तरह मैंने कहा, ये कोई कू नहीं। और ये जो नॉमिनेशन है उसे ही आपको जाहिर हो जाता है कि ये प्योर नॉमिनेशन है और प्योर टेम्पररी अरेंजमेंट है। हो सकता है अगर कोई हम कदावर शख्सियत लाते तो आप फिर ये सवाल पूछ सकते थे मेरे से, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अली साहब प्लीज, अली जफर साहब, कल जब यही बात शेर अफजल मरवत साहब ने की थी तो पार्टी की जानब से बड़ा सख्त डिनायल आया था, और फिर सोशल मीडिया पे जो है वो तारिक इंसाफ के कुछ अकाउंट से हमने उनकी ट्रोलिंग भी देखी। वो सीनियर नायब सदर हैं पार्टी के, वो यहाँ पे मौजूद नहीं है, वो खान साहब की लीगल टीम का भी हिस्सा है। तो क्या वो जो कहते हैं कि पार्टी के अंदर भी गद्दार लोग मौजूद हैं, उससे उनके बयानिए को तकवीत में नहीं? देखिए जी, वो मरवत साहब ने जो कहा था वो भी दुरुस्त थी बात, क्योंकि वो मीटिंग में बैठे हुए थे। लेकिन वो सिर्फ डिफरेंस ये था कि कल इमरान खान साहब ने ये कहा था कि आप अपनी जो लीडरशिप है उससे मेरी ये फैसले को अप्रूव करा लें, और अप्रूव जब तक नहीं होता, आपको पता है पार्टी अनाउंस नहीं कर सकती है और फाइनल डिसीजन नहीं समझी जाती। तो वो जब शाम को, जैसा मैंने बताया कि जब मैंने ये सारी चीज़ें बताई और ये डिस्कशन हुई, तो उसके बाद वो मेन लीडरशिप जो है उन्होंने अप्रूव कर दिया। तो
تو پھر میں نے آج اناؤنس کر رہا ہوں. مجھے ذمہ داری دی تھی انہوں نے یہ اناؤنس کرنے کی, میں اس لیے ذمہ داری اناؤنس کر رہا ہوں. تو اس لیے کوئی کسی قسم کا کانفلکٹ کسی کے درمیان نہیں ہے, نہ ہونا چاہیے. اگر ہوا تو میں پھر اس کو انشاءاللہ ریزالو کر لوں گا. Just a second. کیئر ٹیکر چیئرمین یہ نئی اصطلاح ہم دیکھ رہے ہیں پاکستانی سیاست میں پارٹی پارٹی الیکشن میں. ایسا نہ ہو الیکشن کمیشن اس لفظ کے اوپر بھی کوئی آپ کے ساتھ کوئی تنازع کھڑا کر دے اور نئی مشکلات کھڑی ہو جائے. کاغذ پہ چیئرمین ہی ہوگا لکھا ہوا, تو قانونی کاروائی پوری کریں گے. کیئر ٹیکر صرف میں اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ میں اس کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں ان کے رول کو, تاکہ ہمارے جو ورکرز ہیں اور پارٹی لیڈرشپ ہے ان کا جو خدشات ہیں وہ ختم ہو جائیں. نمائندے کے One at a time. خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, لطیف کھوسہ صاحب اور نعیم متیوتا صاحب کی. وہ دونوں اڈیالہ جیل کے باہر یہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ہی عمران خان صاحب بھی چیئرمین ہوں گے. تو پھر آپ یہاں پر پریس کانفرنس کر رہی ہے, آدھا گھنٹے پہلے کی بات ہے. جی دیکھیں, پہلی بات تو انہوں نے پتہ نہیں کہا ہے کہ نہیں, یہ مجھے نہیں پتا. اگر انہوں نے بیان کیا ہے تو ان کا اپنا یہ بیان ہو سکتا ہے, اس کو مجھے تردید کرنے کی ضرورت نہیں, آپ ان سے خود ہی پوچھ لیں. لیکن یہ میں اپنی ذاتی طور پہ آپ کو رائے دے دوں کہ ذاتی طور پہ میری نظر میں جو حقیقتاً چیئرمین ہیں پارٹی کے وہ عمران خان صاحب ہی ہوں گے. تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو یہ شاید حقیقتاً بات کر رہے ہیں. قانونی طور پہ جو بھی آپ کے پاس بڑے سیاسی لوگ ہیں, رؤف صاحب بھی تھے, باقی بھی لوگ تھے, بیرسٹر صاحب کے اوپر کوئی اعتراض نہیں, آپ کا فیصلہ ہے. لیکن شاہ محمود جیسے لوگ اور پرویز الہی جیسے لوگوں کو چھوڑ کے بیرسٹر صاحب کا اس کے حوالے سے انتخاب کرنا, یہ حکمت کیا ہے, یہ بھی بتائیے. جی یہی میں نے آپ کو بتایا نا جی, کہ وہ جو اتنے لوگ تھے جو ہمارے بڑے پولیٹیکل لوگ ہیں وہ مستقل عہدوں پہ بیٹھے ہیں اور وہ مستقل عہدوں پہ ہی رہیں گے. وہ ان کو مناسب نہیں ہے کہ ان کو آپ اٹھا کے مستقل عہدوں سے ہٹا کے ایک ٹیمپرری عہدے پہ لے آئیں. تو اس لیے اس کا مقصد یہی تھا کہ ہم یہ ایک تو صاف نظر آ رہا ہے کہ ہم یہ ایک ٹیمپرری ارینجمنٹ کر رہے ہیں, اور اس لیے ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی ایسا شخص آئے جس کو ہم پھر بعد میں ہٹائیں اور وہ پھر ٹیمپرری طور پہ آئے. ان کے بڑے اپنے ذمہ داریاں ہیں جو انہوں نے نبھانی ہیں, اور وہ چونکہ پرماننٹ نیچر کی ہیں اس لیے ہم وہ پرماننٹ نیچر والے لوگوں کو کسی طرح سے ان کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے. صاحب یہ بتائیے گا کہ انٹر پارٹی الیکشن ہفتے کو کرانے جا رہے ہیں, ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے کارکن جو ہے وہ گرفتار ہو رہے ہیں, جھنڈا نہیں لگا سکتے, موو نہیں کر سکتے, ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے. ایک سوال تو یہ پوچھا کہ الیکشن کرا کہاں رہے ہیں, اگر گرفتاریاں ہوتی تو پھر وہ کون سی آپ الیکشن کمیشن کی ڈیمانڈ. دیکھیں, ہمارے جو الیکشن کمشنر ہیں, چیف الیکشن کمشنر, اور ان کے ساتھ جو ان کے دوسرے لوگ ہیں, وہ پوری طرح آئین کے مطابق صاف شفاف الیکشن کرائیں گے. جو الیکشن کا پروسیس ہے اور کس جگہ پہ ہونا ہے, کیسے ہونا ہے, اس میں میری کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے, نہ ہونی چاہیے, کیونکہ وہ جو ہمارے انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں وہی اپنے قواعد اور جو رولز اینڈ ریگولیشن ہے اس کے مطابق بنائیں گے.